सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। तबलीगी जमात का कयाम क्यों अमल में आया? तबलीगी जमात के बानी और अमीर का नाम है मौलवी इलियास कांधलवी। कांधलवी साहब की जिंदगी पर अली मियां नदवी ने किताब लिखी है दावतो तबलीग। उस दावतो तबलीग के अंदर अली मियां नदवी ने लिखा है कि मौलवी इलियास कांधलवी साहब कहते थे कि मैंने तबलीगी जमात जो कायम की, लोग ये समझते हैं कि अल्लाह रसूल की बात करने के लिए कायम की, लेकिन हकीकत ये है कि तबलीगी जमात का कयाम इसलिए अमल में आया कि मौलवी अशरफ अली थानवी साहब की तालीमात को आम किया जाए, तालीमात अशरफ अली साहब की हो और तरीक़ेकार मेरा हो। ये उन्होंने साफ लफ्जों में कहा। आप देखना चाहें, मां किताब है अपने पास, वो नहीं है, उसको लाइए और यहां मरकज पे रखिए और बताइए। अगर आप देखना चाहेंगे तो किताब मंगाकर बता दी जाएगी। इन्होंने साफ लफ्जों में कहा कि लोग ये समझते हैं कि मैंने अल्लाह रसूल की बातों के लिए कलमा नमाज फैलाने के लिए बनाई, नहीं, कहते हैं कि मैंने अशरफ अली साहब की तालीमात को आम करने के लिए जो है ये जमात बनाई है कि तरीक़े कार मेरा हो, भोला बाला अंदाज, और असल तालीमात किसकी आम हो? अशरफ अली साहब की। ये है। और आज वो चीज इनकी जबान पर आ गई, और जो इनकी जबान पर आई ये आजकल की नई बात नहीं है, ये अंदर से लोगों को गुमराह करते हैं। अगर ये सिर्फ नमाज रोजे की बात करते तो बताओ कि फिर जमात में जाने के बाद आदमी जब वापस आता है तो वो फातिहा के खिलाफ क्यों बोलता है, सलाम के खिलाफ क्यों बोलता है? जब वहां सिर्फ नमाज ही सिखाई जाती है तो आने वाला हुजूर के सलाम का मजाक क्यों उड़ाता है? अजान से पहले अजान के बाद दुरूद पर मजाक क्यों उड़ाता है? इसलिए याद रखो, अपनी औलाद को सिर्फ तुम सुन्नी हो इतना काफी नहीं, अपने बच्चे बच्चे के दिल में मोहब्बत रसूल पैदा कर। तुमने अपनी औलाद को क्या दिया नहीं दिया ये 2 नंबर की बात है। अपनी औलाद के दिल में गैरत इश्क़ रसूल पैदा कर। हमारे मरने के बाद हमारी औलाद मोहब्बत रसूल और ताज़ीम रसूल पे कायम रहना चाहिए। जहां अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हुए तुम दौलत मांगते हो, नेमत मांगते हो, दराज़ी उम्र बिल खैर मांगते हो, वहां ये भी मांगो अल्लाह हमारी औलाद को ताज़ीम रसूल सिखा, मोहब्बत रसूल अता कर, इश्क़ रसूल अता कर, गैरत इश्क़ रसूल अता कर। हजरत सफीना ने कहा, ए अबुल हारिस नहनु मौला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मोहम्मद अरबी का गुलाम हूं। फिर पता है हदीस में क्या आता है? कुर्बान जाएं। इमाम सयूती फरमाते हैं, शेर ने जैसे ही सुना, शेर ने अपनी दुम ऐसे झुकाई जैसे कुत्ता मगलूब होकर दुम झुकाता है। आपने देखा कभी 2 कुत्तों को मिलते हुए? मेरी नजर इन सारी चीजों पर भी होती है। मैं जानवरों को भी इबरत की निगाह से देखने की कोशिश करता हूं। आप कभी भी 2 कुत्तों को देखना, जब दोनों कुत्ते दुम उठा करके मिलेंगे तो उनमें लड़ाई होगी, लेकिन जब एक कुत्ता दुम झुका कर मिलता है और एक दुम उठा कर मिलता है तो लड़ाई नहीं होती। इसलिए लड़ाई नहीं होती कि वो कुत्ते ने अपने आप को उसके सामने मगलूब कर दिया, बोला कि भाई मैं लड़ने नहीं आया, मैं तो बस ऐसे तेरे इलाके में घूमने आया। तो वो कुत्ता दुम नहीं, हाँ ये बसने की बात नहीं, आप गौर कर लीजिएगा। वो कुत्ता यूं दुम डालता है, नीचे पैरों के अंदर डालता है, ये आप गौर कर लीजिएगा कभी। तो यानी वो कुत्ता इस बात का सबूत देता है कि भाई हम जो है वो छोटे हैं, आपसे लड़ने नहीं आए। तो जैसे कुत्ता मगलूब होकर दुम नीचे करता है, शेर ने ऐसे दुम नीचे किया और दुम हिलाने लगा, और गोया के दुम के इशारे से कहता है, अगर तू गुलाम है तो मैं गैर थोड़ी हूं, मैं भी उसी बारगाह का गुलाम हूं। और उसने कहा मेरे पीछे पीछे आ। हजरत सफीना उसके पीछे पीछे गए और वो शेर ने ले जा करके हजरत सफीना को काफिले से मिला दिया। अच्छा, क्या सफीना को ये नहीं मालूम था कि मैं अल्लाह का बंदा हूं? अरे रसूल के गुलाम होने से पहले तो हर आदमी अल्लाह का बंदा है। सफीना बड़े होशियार थे, जानते थे अल्लाह का बंदा कहूंगा ना तो अल्लाह रज़्ज़ाक़ के मुतलक है, अल्लाह रज़्ज़ाक़ के मुतलक है। रोजी देने का वादा मुझे किया तो इसको भी तो किया, तो मुझे शेर की गिज़ा बना देगा, वो तो बेनियाज है। तो कहा कि हर जगह ये अटकल नहीं चलती, कहां हर जगह अटकल नहीं चलती,
وہاں تو محمد عربی کے غلام ہوشیار ہوتے ہیں، کہا اللہ رزاق کے مطلق ہے، لیکن اب یہاں بات وہ کرو جس سے شیر بھی نرم پڑ جائے، اس لیے کہ اپنے مولا کی ہے بس شان عظیم، جانور بھی کرے جن کی تعظیم، سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم، پیڑ سجدے میں گرا کرتے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، شیر نے میرا حضور کا ہر صحابی اپنے آپ کو نبی کا غلام کہتا تھا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی آپ فرماتے ہیں کہ میں حضور علیہ السلام کے ساتھ رہتا تھا اور میں حضور کا خادم تھا اور حضور کا غلام تھا۔ اب مجھے سمجھ میں آئی یہ بات کہ جب یہ درود پڑھتے ہیں نا، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحنو عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان بھائی بننے والوں کو تکلیف اس لیے ہوتی ہے کہ یہ نبی کا غلام اپنے آپ کو نہیں سمجھتے، ان کا دماغ اتنے چوتھے آسمان پر ہے کہ یہ اپنے آپ کو نبی کا غلام نہیں سمجھتے۔ آپ کو بتاؤں، اللہ اکبر، جناب جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ میں آپ کا غلام ہوں، اس لیے کہ غلام بننے میں عافیت ہے، اور اللہ نے ان کو پوری کائنات کا آقا بنایا۔ ارے جناب آدم، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو میرے نبی کا خادم کہتے ہیں، عاجزی اس کا نام ہے، غلامی اختیار کی جائے، لیکن جن لوگوں کو انگریزوں کی غلامی کے لیے پیدا کیا گیا ہو وہ رسول اللہ کی غلامی کا دم کب بھر سکتے ہیں؟ اس لیے لوگوں ہوشیار ہو جاؤ، آئندہ اپنے کسی بھی بہن بیٹی کا رشتہ بدعقیدوں کے ساتھ طے نہ کرو۔ رسول پاک کا ادب ایمان کی جان ہے، جس دن تم ادب سے دور جاؤ گے تمہارے ایمان کا طوطا اڑ جائے گا۔ ہمیں کیا ہے، آپ ہمیں بدنام کرتے ہو، کرتے رہو، کوئی کرے کرتا رہے، ہم اپنی بات پہنچاتے ہیں آپ تک کہ آپ ایک بندہ بھی عمل کرے تو ہمارا بیڑا پار، اور اپنا کام تو صرف بات پہنچانا ہے۔ آئیے وقت ہو رہا ہے، اختتام پر ثبوت کے طور پر میں وہ بات آپ تک پہنچا دوں۔ یولا میں اجتماع ہوا، وہاں کی دعا ہے، اس کی کلپ آئی ہے، اگر آپ کو ہماری کلپ پر شک ہو تو آپ ان کے یہاں سے بھی کلپ حاصل کر لیں اور اس کو غور سے سنیے گا۔ یہ میں آپ کو سنا رہا ہوں، آپ اس کو سنیے گا، دیکھیے اس کا انداز کس قدر نرالا ہے۔ واپس نہ لوٹا، تیرے دربار میں کوئی آئے خالی ہاتھ واپس چلا جائے، یہ تیری شان کے خلاف ہے، یہ تیرے علم مرتبے کے خلاف ہے، یہ تیری بلندی کے خلاف ہے۔ سو کے قاتل نے تیرا دروازہ کھٹکھٹایا، تو نے دروازہ کھول دیا، بدکار عورت نے تیرا دروازہ کھٹکھٹایا، تو نے کھول دیا، اب ہماری باری آئی ہے، اے اللہ ہم تیرے نبی کے بھائی ہیں، اپنے نبی کے بھائیوں کی دعا کو قبول کر، تیرے نبی نے ہمیں اپنا بھائی بنایا ہے، تیرے نبی کا یہ ان کا حال ہے، تیرے رسول نے ہم کو بھائی کہا ہے۔ اب میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ بتائیں کہ ان کا نام لے کر رسول اللہ نے کس دن ان کو بھائی کہا ہے۔ میں نے بتایا حضور نے جن کو بھائی کہا تھا انہوں نے پوری زندگی کئی بھائی نہیں، نہ مولا علی نے کبھی بھائی کہا، نہ حضرت جعفر نے کہا، نہ جناب زید نے کہا، نہ کسی اور صحابی نے کہا، بلکہ آپ کو بتاؤں صدیق اکبر نے پوری زندگی کبھی داماد نہیں کہا، فاروق اعظم نے پوری زندگی کبھی داماد نہیں کہا حضور کو، مولا علی نے پوری زندگی کبھی سسر نہیں کہا، ام الفضل نے ایمان لانے کے بعد کبھی بھتیجا نہیں کہا، یہ بھائی کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی سے۔ اور دعا کا انداز یہ کہ بدکار عورت نے تیرا دروازہ کھٹکھٹایا، میں ذرا یہ پوچھتا ہوں کہ ذرا خدا کا دروازہ تو بتا دے۔ یہ دعا کرنے کا ڈھنگ جہالت ہے، جہالت۔ انہیں کیا دعا کرنا آئے گی جو اپنے باپ آدم کے نقش قدم سے ہٹ گئے؟ ارے دعا کرنا ہے تو سیکھ جناب آدم سے۔ آدم نے کن کلمات کے ساتھ دعا کی تھی؟ حضرت آدم یوں کہتے ہیں، اللہ اس محمد عربی کا واسطہ جس کا نام تو نے اپنے نام کے ساتھ عرش کے پائے پہ لکھ رکھا ہے، اسی کے صدقے میں ہمارا بیڑا پار فرما دے۔ حضرت آدم صدقہ مانگتا ہے اور یہ بھائی دعا میں وسیلہ بھی لے رہا ہے تو برابر کھڑے ہو کر، یہ جہالت ہے۔ اللہ اسی جگہ لعنت نہیں برسائے گا تو کیا ہوگا؟